बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ और आज 9 जुलाई 2025 बुध का दिन। कुछ अहम तरीन खबरें, लेकिन हमारे इस चैनल को जो है वो ब्लॉक करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। मजिस्ट्रेट का फैसला आया जिसमें हमें सफाई देने का मौका नहीं दिया गया, हमें बुलाया तक नहीं गया और इस केस के अंदर जो है वो इमरान अहमद खान न्याजी जो है वो भी शरीक मुल्ज़िम है। और फिर आप सबसे दरख्वास्त के हमारे इस चैनल को ब्लॉक किया जाएगा यूट्यूब की तरफ से, क्योंकि वहां पर ईमेल्स कर दी गई हैं और हमारे नए चैनल को हमने लॉन्च कर दिया है जिसका नाम राना उज़ैर जर्नलिस्ट है। हमारी अब सबसे दरख्वास्त के हमारे नए चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें और इस चैनल पे भी अपना प्यार दिखाएं। हम ना इस चैनल को छोड़ेंगे और हम नए चैनल को बैकअप के तौर पर हमने रेडी कर लिया है। तो हमारी वीडियोस जो है वहां पर भी आया करेंगी और यहाँ पर भी नशर हुआ करेंगी। तो जनाब अब खबरों की जानिब बढ़ते हैं। कुछ अहम तरीन खबरें कि जनाब पाक फौज की जानिब से बुनियानुल मरसूस तर्ज ऑपरेशन जो है वो शुरू कर दिया गया है। आज जो पाक फौज की तरफ से तारीखी ऑपरेशन हुआ जिसमें दहशतगर्दों ने हाथ खड़े कर दिए और वहां पर जो चुन चुन कर भारतीय ठिकानों को निशाना बनाया गया है, इसकी तफसीलात बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आपके सामने रखनी है कि इस पर जो है वो ISPR की तस्दीक भी सामने आई है, वो भी जरा आपको बताऊंगा। और फिर जो भारत के साथ हुआ है कि बुनियानुल मरसूस ऑपरेशन हुआ, हमने भारतीय राफेल तैयारे मार गिराए थे। अब ये दूसरी बार हुआ है कि पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब भारतीय एयरफोर्स का त्यारा मार गिराया है। ये बड़ी आम खबर है। ये वाकया कब, कैसे और क्यों पेश आया, इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है और फिर स्क्रीन पर खबरें आपके सामने चलवाई जाएंगी ताकि आपको अंदाजा हो कि इन खबरों में कितनी सदाकत है और ये ऑथेंटिक न्यूज जो है वो आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने जो आज जलकार दे दिया है भारत को कि तुम आंख उठाकर देखो हमारे एटमी असासों के ऊपर, ये मामला क्या है और DG ISPR ने खुली धमकी निकाल दी है, ये भी जरा आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, कल भी मैंने आपको बताया कि ईरान की तरफ से मुबैना तौर पर पाकिस्तान को एक टिप दी गई है, इंफॉर्मेशन दी गई, क्योंकि चाइना ने ईरान को एक AI सिक्योरिटी एक टूल दिया है जिसके तहत ईरान के पास इंफॉर्मेशन होती है कि इस्राइल कब किस तरह से उनके एटमी सासों को निशाना बना रहा है। हामिद मीर साहब की जानिब से भी दावा किया गया कि भारत और इस्राइल मिलकर पाकिस्तान के एटमी सासों को निशाना बनाना चाहते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के पास इंफॉर्मेशन है कि इस्राइल पाकिस्तान पर हमले की प्लानिंग कर रहा है और फिर इस्राइली प्रोफेसर की तरफ से भी ये खबरें चली थी। उन्होंने भी टीवी पर बैठकर कहा, इस्राइल ने कहा कि ईरान के बाद अगला टारगेट जो है वो हमारा पाकिस्तान होगा, तो फिर जाहिर है पाकिस्तान की तरफ से उस पर जवाब तो आना था। तो DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की जानिब से इंटरनेशनल मीडिया को अब एक इंटरव्यू दिया गया है जिसमें उन्होंने खुली धमकी दे दी है, आओ जरा तुम हमारे एटमी सासों को तबाह करके दिखाओ, हम तुम्हें बताते हैं, हम तुम्हारी आंखें निकाल कर रख देंगे। जनाब गैर मुल्की चैनल को दिए गए इंटरव्यू में DG ISPR ने कहा कि भारत के मज़मूम अज़ाइम पाकिस्तान की सलामती बिलखसूस बलोचिस्तान को गैर मुस्तकम करने की मुनज़्ज़म साजिश है। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों की हिमायत और माली मावनत कर रहा है। ये भी मैंने आपको खबरें दी हैं जिसकी तस्दीक आज DG ISPR कर रहे हैं। और रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी को भारत ने बतौर पॉलिसी पाकिस्तान के खिलाफ अपनाया हुआ है। उन्होंने कहा कि भारतीय सियासी क़यादत मुतअद्दिद मौके पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की पुष्टपनाही का एतराफ भी कर चुकी है। अमेरिका और कनाडा समेत कई ममालिक भारतीय रियासती दहशतगर्दी का एतराफ कर चुके हैं और भारतीय सरपरस्ती में होने वाली दहशतगर्दी के नेटवर्क का मास्टरमाइंड अजीत दोवल है। ये मुंह तोड़ जवाब दिया गया भारत को। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो उन्होंने यहां पर की, उन्होंने कहा कि हमारे जो एटमी असासे हैं वो महफूज हैं। वो किस तरह से? DG ISPR ने कहा कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार और डिक्लेयर्ड एटमी ताकत है जिसकी जौहरी सलाहियत नाकाबिल तस्खीर है और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर महफूज है। अब जो कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान के एटमी सासों के पर हमला करेंगे, हमने बता दिया है क्या है, करें आप सरप्राइज दें हमें, फिर हम आपकी जो है वो मंजी ठोक के रखते हैं। DG ISPR ने कहा कि पाकिस्तान का मुकम्मल तौर पर एटमी प्रोग्राम महफूज है और कोई भी पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को निशाना बनाने की जुर्रत नहीं कर सकता। यह पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों और मौजूदा इलाकाई तवाज़ुन पर इत्तेमाद की इक्कासी करता है। पाकिस्तान ने इस्लामी रियासत के खिलाफ किसी भी जारियत को इलाकाई इस्तेकाम के लिए खतरा करार दिया है। इस्लाम में जहाद या कताल का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है। जिहाद या कताल किसी फर्द, तंजीम या गिरोह को इख्तियार नहीं है। फितना खारिज का इस्लाम
اور میڈیا میں وسیع پیمانے پر استعمال ہو رہی ہے، جبکہ فتنہ الخوارج ہندوستان کی اصطلاح ان دہشت گردوں کے لیے ہے جو بھارتی حمایت یافتہ ہے اور فتنہ ہندوستان خصوصاً بلوچستان میں ملک کو غیر مستحکم کرنے میں سرگرم ہے۔ یہ جناب DGISPR کا انٹرویو میں نے ذرا آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھا، جو انہوں نے غیر ملکی میڈیا کو دیا، جس میں چیزیں بڑی واضح کر انہوں نے بتا دی ہیں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پلاننگ کریں گے، ہمارے ایٹمی سازیں جو ہیں وہ اس وقت محفوظ ہیں۔ اب آ جائیں کہ پاکستان کی فوج کی جانب سے ایک آپریشن کیا گیا ہے، اور بنیان المرصوص آپریشن آپ نے دیکھا تھا، بھارت نے آپریشن سندور کیا، پاکستان نے صبح کی فجر کی نماز پڑھی، ہمارے چیف نے، ہمارے فیلڈ مارشل نے، اور پھر اس کے بعد جب یہ آپریشن لانچ کیا گیا، بھارت کے رافیل طیارے بھی گرے، ان کی پائلٹس جو ہیں وہ بھی اس میں شہید ہوئی، شہید کہہ دیا میں نے، ہلاک ہوئی، تقریباً 4 پائلٹس جو ہیں وہ ہلاک ہوئے، اور 250 کے قریب جو فوجی ہیں وہ بھی ہلاک ہو گئے بارڈر پر، اور پاکستان نے بھارتی فوجیوں جو ہیں ان کو جو مار وہاں پر پڑی بھارتیوں کو، وہ پاکستان کیا بلکہ پوری دنیا کی تاریخ کا ایک حصہ بن گئی ہے۔ تو اب یہ مار کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب ظاہر ہے بھارت ٹیرر فائننسنگ کر رہا ہے پاکستان میں، اور پھر یہ آپ خبر سن لیں کہ KPK کے علاقے لکی مروت میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں 2 خوارج جو ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق لکی مروت میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں جو یہ 2 خوارج مارے گئے ہیں، یہ لکی مروت کے علاقے کیچی کمر میں یہ کارروائی کی گئی ہے، اور 2 جو دہشت گرد ہیں وہ زخمی بھی ہوئے، جبکہ اس کارروائی کے دوران ایک دہشت گرد نے سیکیورٹی فورسز کے خوف سے خود ہی ہاتھ کھڑے کر دیے اور خود کو سیکیورٹی فورسز کے حوالے کر دیا ہے۔ اب یہ جو فتنہ الخوارج ہے اور فتنہ ہندوستان، یعنی کہ دونوں جو یہ دہشت گرد گروہ ہے یہ بھارتی حمایت یافتہ ہے۔ کل بھی ان کو افغان سرحد سے گرفتار کیا گیا تھا جو پاکستان میں در اندازی کرنے کی کوششیں کر رہے تھے، اور ان کی نقل و حرکت جو ہے کل ہم نے بھی پکڑی تھی، پاک فوج نے، سیکیورٹی فورسز نے وہاں پر کارروائی کی، اور آج لکی مروت میں کارروائی ہوئی ہے، اور یہ بھارتی سرپرستی میں سارے دہشت گرد جو ہیں پاکستان کے خلاف اس وقت ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو ایک اور خبر دی تھی کہ بھارت آ کر راجستھان میں پاکستان کی LOC کے قریب آ کر اپنی وار ایکسرسائزز کر رہا ہے، اور 9 اور 10 جولائی کو، یعنی کہ آج بھارتی ایئر فورس جو ہے وہ اپنی یہ وار ایکسرسائزز کر رہی ہے۔ 9-10 جولائی کو بھارت کی وہاں پر پاکستان کے LOC کے قریب تمام فضائی حدود جو ہیں وہ بند کر دی گئی ہیں، اور پھر اس کے بعد ان کی نیول جو ہے وہ بھی اپنی وار ایکسرسائزز کرے گی، زمینی فوج جو ہے وہ بھی وار ایکسرسائزز کر رہی ہے، اور بھارت کچھ جو ہے وہ میزائلز کا وہاں پر ٹیسٹ بھی کرے گا زمینی ابدوزوں کے ذریعے۔ اب آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں کہ وہ خبر بھی درست ہوئی کہ بھارت وہاں پر وار ایکسرسائزز کر رہا ہے۔ اب ہوا یہ کہ راجستھان کے علاقے میں یہ خبر اس وقت انٹرنیشنل میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ویڈیو بلکہ سوشل میڈیا پر اور الیکٹرونک میڈیا پر آ گئی ہے کہ راجستھان میں بھارتی ایئر فورس کا لڑاکا طیارہ گر کر تباہ ہو چکا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ایئر فورس کا جگوار طیارہ راجستھان کے شہر چرو میں گر کر تباہ ہوا، جس کے نتیجے میں طیارے کا پائلٹ بھی ہلاک ہو گیا، جبکہ 2 لوگوں کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے، اور بھارتی میڈیا کے مطابق مقامی افراد کا کہنا ہے کہ جائے حادثہ پر زوردار دھماکے کے بعد دھواں اٹھتے دیکھا، جس کے بعد مقامی لوگ اور ریسکیو حکام حادثے کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ بھارتی میڈیا کا یہ کہنا ہے کہ ایئر فورس حکام نے راجستھان میں جیگوار لڑاکا طیارہ گرنے کی تصدیق کی ہے، اور رواں سال یہ 3را بھارتی جیگوار طیارہ ہے جو گر کر تباہ ہوا ہے، اور اس سے قبل ایک طیارہ مارچ میں اور ایک طیارہ جو ہے وہ اپریل میں گر کر تباہ ہوا تھا۔ اب یہ جناب جولائی میں 3را طیارہ گرا ہے بھارت کا۔ اس سے پہلے پاکستان نے ان کے جو ہیں وہ رافیل طیارے گرائے، اور پھر بھارت کا جو ایئر انڈیا کا جو یہ تو لڑاکا طیارے ہیں، وہ ایئر انڈیا مسافر طیارہ تھا، وہ بھی گر کر تباہ ہوا تھا۔ تو اس وقت بھارت جو ہے اس کے اب آپ اندازہ کریں ان کی ٹیکنالوجی کا اور ان کی ساری چیزوں کا کہ جو 2 ارب کی مارکیٹ ہے، جو خود کو یہ کہتا ہے کہ جناب وہ جنگی جنون میں مبتلا، وہ پاکستان کو للکارتا ہے، لیکن ان کے اپنے طیارے، ان کے پائلٹس جو ہیں وہ اتنے نکارہ ہیں کہ وہ وار ایکسرسائز کے دوران بھی خود گر کر تباہ ہو رہے ہیں اور خود ہی جناب ہلاک ہو رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سنگار پہ لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔